अस्सलाम वालेकुम। मैं गफ़ार ख़ान हूँ। 0336464987 मेरा कॉन्टेक्ट और व्हाट्सएप नंबर है। आज का मेरा टॉपिक है दोस्त नुमा दुश्मन। नवंबर 2020 में जब कंपनी यानी SRG के मुतालिक जो केस बने, गवर्नमेंट के इदारे हरकत में आए, उन पे सवालात उठाए, वहाँ से लेकर आज तक जो भी गुजरा आपके सामने है। लेकिन उसके साथ साथ मैंने जो एक किरदार अदा किया वो ये था कि लोगों तक असल बात पहुंच सके, असलियत पहुंच सके और वो असलियत को जान सके। अब मैं भी एक SRG का मेंबर हूं और मेरे भी इसमें पैसे मौजूद हैं, लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने जिस तरीके से कमाल होशियारी के साथ लोगों की तवज्जो एक ऐसी जानिब मबजूल करवाई कि ये SRG के बहुत सूदमंद दोस्त हैं और हमें इस तरह शो करते रहे कि ये इनके दुश्मन हैं। जबकि इससे कबल एक ट्रेंड ये भी चला था कि जो भी कोई SRG की व्हाट्सएप ग्रुप्स में किसी और कंपनी की बात करे तो वो एक जलील इंसान था, वो एक दूसरी कंपनी का नुमाइंदा था, उसको फौरी तौर पर ये रिमूव करते थे। जब ये केस चले, कंपनी मुश्किल में आई, सैफ रहमान साहब अरेस्ट हुए और नैब की तहवील में चले गए। ये लोग काफ़ी हद तक इस चीज़ में कामयाब हो चुके थे कि हम सैफ रहमान साहब के दोस्त हैं। दरअसल चूँकि मुझे इनके अज़ाइम का पता था, इसलिए मैं वक्तन फ़वक्तन इनकी असलियत को आपके सामने लाता रहा, जो कि आप रिकॉर्ड पर है कि जब से SRG के मुतालिक केस बने, ये एक एक करके रुखसत होने लगे और किसी की वॉइस जो मुतवातिर, जो एक तसलसल के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में आया करती थी, वो मुंह बिल्कुल खामोश हो गए थे, चाहे वो जिस लेवल का भी हो। उसके बाद एक शख्स को उतारा गया और मैं उस पर ज़्यादा बात इसलिए नहीं करूँगा कि चूँकि उससे मेरा कोई ख़ास मकसद नहीं है, ये वॉइस लंबी होगी। लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने हमें बदनाम करने के लिए एक ऐसा एक तरीका अपनाया कि बिल्कुल लोगों के सामने ये रखना शुरू कर दिया कि ये तो SRG के ख़िलाफ़ हैं। मुझ पे ये इल्ज़ामात लगाए गए ये नैब का एहलकार है, मुझ पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि ये दूसरी कंपनी का प्रचारी है, मुझ पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि इसकी B4U में तो ID ही नहीं है। और फिर उसके साथ साथ कई ऐसे लोगों की भी मदद ली गई जो कि मुख्तलिफ ज़ावियों से हमारे ऊपर अटैक करते रहे। क्योंकि मैं इस बहस में नहीं जाना चाहता, मकसूद ये है कि ये वो कौन लोग थे और उनकी निशानियाँ क्या थी, आज किस मकाम पे खड़े हैं। मेरा मकसूद सिर्फ ये है, सैफ रहमान साहब और उसकी टीम को जिस हद तक जो सवालात का सामना करना पड़ा, मेरे बग़ैर या मेरे साथियों के सवालों के बग़ैर, वो काफ़ी सारे जो हुकूमती इदारे हैं उनके सवाल हैं। हमारे साथ जो वादे किए गए थे वो उसकी याद दहानी में मैंने अगर कोई सवाल उठाए हैं तो वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ऐसी हद तक कि जबकि हमारे साथ वादे किए गए थे और वो वादे आज धरे के धरे रह गए थे, लिहाजा उनको याद करवाना ये हमारा हक था। अब जो दूसरे लोग थे वो कौन थे? वो लोग सैफ रहमान साहब का दोस्त बनने के लिए और उनके नाम के साथ खड़ा रहने के लिए, कंपनी के साथ खड़ा रहने के लिए एक कुछ अरसे तक तो वो ये काम करते रहे, जबकि उसके बैक के ऊपर उनके जो अज़ाइम थे वो आप सब के सामने आ चुके हैं। इनमें से कोई भी एक जो टॉप लीडर से लेकर जो सैफ रहमान साहब का बिल्कुल नज़दीकी दोस्त था, उससे लेकर जो लोग हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में बहस मुबैसे में रहते थे, कोई एक शख्स का नाम बताएं जो किसी और कंपनी में ना गया हो। यहाँ पे अब लोग अपनी अपनी कंपनियाँ बना चुके हैं। यहाँ पे वो लोग जो सैफ रहमान साहब से करोड़ों रुपए का फ़ायदा उठा चुके थे, आज अपनी कंपनियों के मालिक हैं, अपनी कंपनियाँ बना रहे हैं और उनकी सतमज़रीफ़ी देखिए कि B4U के लोगों को ही वहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं। अब मेरे ख़िलाफ़ ये क्यों आते हैं, मुझ पे इल्ज़ामात क्यों लगाते हैं? उसकी वजह सिर्फ ये है कि मैं लोगों को ये बावर करा रहा हूँ, मैं लोगों को ख़बरदार कर रहा हूँ कि किसी भी किस्म की कोई ऑनलाइन कंपनी जो कि नेट के ऊपर हो, जो कि आपके साथ पैसे के लेन देन में हो, जो आपको मुनाफे का लालच दे रही हो, ये बिल्कुल एक फ्रॉड है। इससे बचें, इसमें हिस्सा ना डालें। इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में जितनी भी कंपनियां गुजरी हैं, किसी ने किसी को फ़ायदा नहीं दिया। फ़ायदा चंद मखसूस लोग उठाते हैं और वो फ़ायदा इस सूरत से
کہ آپ کے اور مجھ کے یعنی میرے اور آپ کے پیسے ہمارے بھائیوں کے پیسے اکٹھے ہو کر ان کی جیبوں میں چلے جاتے ہیں، اور پھر ان کی مثال دیتے ہیں کہ فلاں بندے نے تو کمائی کر لی ہے۔ حیرت ہوتی ہے ان کے ایسے دعووں پہ، حیرت ہوتی ہے ان کے ثبوتوں پہ، اور یہ بے شرم قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ آج میں آپ کی توجہ ایک ایسی کہانی کی طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ آپ کے ہوش اڑ جائیں گے۔ یہاں پہ وہ لوگ ایک عرصے تک تو سیف الرحمان صاحب کے دوست کے طور پر منظر عام پہ رہے، اس کے بعد ہماری مخالفت میں اس حد تک آ گئے کہ ہمیں وہ چیلنج کرنے لگے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے تو آپ جائیں، نیب میں جائیں، آپ جناب سپریم کورٹ جائیں، آپ فلاں ہائی کورٹ چلے جائیں۔ اب اس کے پیچھے ان کی کیا حقیقت تھی؟ ان کے پیچھے حقیقت یہ تھی کہ وہ لوگ جو ہمیں ہائپر کر رہے تھے، وہ لوگ جو ہمیں اس چیز پہ مجبور کر رہے تھے، وہ لوگ ان کے مقاصد کیا تھے؟ ان کے مقاصد یہ تھے کہ اگر سیف الرحمان صاحب کو خدا نہ خواستہ کوئی ایسی تکلیف جیل کے اندر یا پھر اس کے یہ جو کیس کا دورانیہ ہے یہ بڑھنے میں اگر کوئی کردار ادا کرے تو پھر ان کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ ان تمام صاحبانوں نے بشمول جو آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً واٹس ایپ گروپوں میں بحث مباحثے میں، اور پھر بڑے ایسی نیت اور ایسی ظاہری صورت کے ساتھ کہ وہ تو بی فار یو کے بڑے خیر خواہ ہیں، وہ اس ٹائم پہ دوسری کمپنیوں کے پرچاری ہیں، وہ دوسری کمپنیوں کے مالک ہیں۔ اب اگر سیف الرحمان صاحب جیل کے اندر رہ جاتے ہیں تو پھر ان کو اپنی کمپنیاں چلانے کے لیے ایک سپیس مل جاتا ہے، چونکہ سیف الرحمان صاحب کے جانے کے بعد انہوں نے کمپنی بنائی ہے۔ ان کمپنیوں کو رن کرنے کے لیے ایک مخصوص ٹائم کی ضرورت ہے، ان کمپنیوں میں لوگوں کو لانے کے لیے ایک ٹائم چاہیے، اور اس کے بعد چونکہ ان کا مقصد فراڈ ہی ہے، لیکن جتنے زیادہ لوگ وہ اگر سال 2 سال کے عرصے کے لیے کمپنی وہ رکھ لیتے ہیں اور سیف الرحمان صاحب باہر نہیں آتے تو ان کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اگر سیف الرحمان صاحب باہر آ جاتے ہیں تو ان کی کمپنیاں آٹومیٹیکلی بند ہو جائیں گی، کیونکہ ان کے اپنے منہ کے الفاظ اور سیف الرحمان صاحب کے الفاظ وہ پھر جب ملیں گے، جب وہ بتائے گا تو ان لوگوں کی جگہ نہیں ہوگی۔ اب یہ لوگ اس کوشش میں ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے غفار خان گروپ کو یا پھر کسی ایسی جگہ پہ اس کو ایک ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ اس کی جیل کی جو ایک زندگی ہے، جیل کا ایک دورانیہ ہے، کیس کا دورانیہ ہے، وہ بڑھ جائے، اس کی مشکلات بڑھ جائیں، وہ اندر ہی رہے تاکہ ہم باہر وہ دندہ جاری رکھ سکیں۔ جبکہ ہماری ٹیم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اگر سیف الرحمان صاحب باہر آتے ہیں ہم اس سے پہلے کوئی ایسی حرکت نہیں کریں گے کہ جس سے سیف الرحمان صاحب کی مشکلات اگر اداروں کی طرف سے بھی بڑھ جائے تو الزام ہمارے اوپر آئے، یہ اچھی بات نہیں ہوگی۔ اب سیف الرحمان صاحب کے ہم انتظار میں ہیں کہ وہ آئے، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرے جہاں تک اس سے ممکن ہو سکے، ہم اس انتظار میں ہیں۔ لیکن ان کے لوگ جنہوں نے اپنی کمپنیاں بنائی ہیں وہ اس حد تک آ گئے کہ وہ ذات پہ کیچڑ اچھالنے، بدتمیزی کرنے، چاروں طرف سے اٹیک کرنے کے بڑے ماہر ہیں۔ وہ اس ٹائم پہ ایک ایسا بیانیہ لے کر آئے ہوئے ہیں کہ اس سے بالکل آپ کو صاف نظر آئے گا کہ وہ بالکل جھوٹے ہیں، وہ بالکل فراڈ پہ مبنی اسٹیج پہ کھڑے ہیں، لیکن پھر بھی ان کو شرم نہیں آتی، اور ان کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک ایسا ماحول بنایا جائے جس کی وجہ سے سیف الرحمان صاحب کی جو دورانی ہے وہ جیل کے اندر یا پھر نیب کے اداروں کے اندر یا حکومتی اداروں کے اندر وہ بڑھ جائے، تاکہ ان کو وہ سپیس مل جائے جس کے وہ خواہشمند